प्लीज यार आप अपनी माँ का वास्ता है बाप का वास्ता अस्सलाम वालेकुम तो क्या कर रही हो मिट्टी यू आर ब्लाइंड कैमरा क्लियर है अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और ठीक ठाक होंगे और आप सबके रोज़े कैसे जा रहे हैं मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और आप सबको रमज़ान मुबारक के चौथे रोज़े की सहरी बहुत बहुत मुबारक हो और अब मिलते हैं ब्रेक के बाद अस्सलाम वालेकुम तो कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे और अब हम कहाँ जा रहे हैं अब हम गाँव जा रहे हैं क्योंकि हमारी छुट्टियाँ हैं और कब हमारी छुट्टियाँ ख़त्म हो रही हैं 12 अप्रैल को सर हमारी 11 को तो क्या कर रही हो मिठी हेलो मिठी नेटफ्लिक्स में मसरूफ है आप भी अपना इंटरव्यू दें सलाम करें सलाम बैड मैनर्स मेरे से ज़्यादा व्लॉग जो है ना वो मम्मी एक्शन प्लीज यार आप अपनी माँ का वास्ता है बाप का वास्ता है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो या अल्लाह आपकी माँ को उम्रा करवाए हज करवाए या अल्लाह प्लीज सब्सक्राइब करवा दो ये चैनल को देखते हो वीडियोस देखते रहते हो सब्सक्राइब भी कर दो ना आज मेरे सारे व्यूअर्स मम्मी को देखेंगे कैक्टस इसका फूल ऐसे ही होता है ये कहना कनेर कितनी प्यारी लगती है या आपने ये हमने पीली कनेरें भी लगा दी हैं ये कि एक लगी कड़ी है कि ये लगी 6 hours later One hour later और इनका जो है ना बैडमिंटन मैच जो है ना वो पीक पर है ये देखें अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक वंस अगेन और आज का जो ये देखें देखने आप लोगों को पीछे और आज का व्लॉग जो है ना वो छोटा बना है क्योंकि जो है ना वो हमारा पहले भावलपुर से गांव आना था और गांव जो था ना बहुत सारी चीज़ें लेकर आए तो उसकी सारी शॉपिंग करते रहे और मेरी फ़ोन में चार्जिंग नहीं थी और मेरा फ़ोन बंद रहे और उसके बाद हम लोग तकरीबन 3 बजे गांव पहुंचे थे और उसके बाद मैं सो गई क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा रोज़ा लग रहा था और फिर जब मेरी आँख खुली तो अफ्तारी का टाइम था और अफ्तारी भी सारी रेडी थी और टेबल पर मुझे उठाया और अब मैंने मगरिब की नमाज़ पढ़ी है और मैं बाप लोगों के सामने हूँ और जब तक ये दिन कंप्लीट नहीं होता और जब तक इन दिन कंप्लीट नहीं होता तब तक मैं आपके साथ ही रहूँगी और पिछला वाला व्लॉग भी एडिट करना है क्योंकि गांव में और यहाँ पर सिग्नल कम होते हैं तो वो अपलोड होते होते आप सब लोग कैसे हैं और आपका दिन कैसे गुजरा और कल का व्लॉग इंशाल्लाह इंटरेस्टिंग होगा क्योंकि हम लोग वापस आ गए हैं गांव में और अब हमारी होने वाली है आइसक्रीम पार्टी और मम्मी जा रहा है और मम्मी हमारी आइसक्रीम ले जाएंगे आपको एक ऐसा इंसान देखा जो बिल्कुल मुझे अंधा लग रहा है आई नो यू आर ब्लाइंड कैमरा क्लियर है ये चश्मा उतार के देखेंगे तो ये नज़र आएगा ये है कैमरा इंसान जो है ना वो हमारे लिए आइसक्रीम बन जाएगा ओ ये चश्मा के बगैर जाना ओ बीच में लग जाएगा कहीं ना कहीं ए दो मच्छर आते हैं आंखों में इस वजह से रात को कहाँ जा रहे हो और वो ब्लैक बाहर से लगती अंदर से नहीं और कहाँ जा रहे हो फीस्ट लेने फीस्ट आइसक्रीम पार्टी करेंगे इस टाइम मम्मी के साथ जा रही हूँ चलो मम्मी और मम्मी और मैं इकट्ठे जा रहे हैं लेट्स गो और हम अब इस वक्त जा रहे हैं पूरे
لے کے گیا, اس نے کہا کہ وہاں پر رش ہوتا ہے دکان پہ تو گھر کھڑی رہو, اور اب میں گھر کھڑی ہوں اور مجھے اس ٹائم بھوک لگ رہی ہے. روزہ کھولنے کے بعد نا تقریباً گھنٹے بعد پھر دوبارہ بھوک لگتی ہے, اور اب وہ گیا آئس کریم لینے. واٹ از دس, او ایم جی, کیڑا تھا. اور اب جو ہے نا مجھے بھوک لگ رہی ہے. آج سارا دن جو ہے نا وہ میرا سو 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 کے گزرا ہے, اور جو جس ٹائم نہیں سوئی وہ سارا راستہ مجھے گاؤں سے بہاول پور سے گاؤں آتے ہوئے ہمیں تقریباً 3 سے 4 گھنٹے لگ گئے, اور میں ولاگ بھی نہیں بنا سکی کہ فون میں چارجنگ تھی. اور آج کا ولاگ مجھے افسوس ہے کہ میرا بہت چھوٹا ہوگا. اٹس اوکے, باقی جو ٹائم ہے ہم وہ ہی اچھا کر لیتے ہیں. اے فیو مومنٹس لیٹ, آئس کریم, اور اب ہم کریں گے آئس کریم پارٹی. لیکن آتے آتے جو ہے نا آئس کریم پگھل گئی ہے, تو ہم اسے پہلے فریزر میں رکھ دیں. ہماری آئس کریم پارٹی جو ہے نا وہ تھوڑی سی ڈیلے ہو گئی ہے. وہاں پر رکھتے ہیں آئس کریم کو, جب تک یہ اگین جو ہے فریز نہیں ہوتے تب تک ہم نہیں کھا سکتے. ممی کو نا ہمارے گھر میں بیٹھنے کی کوئی جگہ نہیں ملتی. ہمیشہ موٹر بائک, اچھا غصہ لگ گیا. کہاں جا رہے ہو, آئس کریم تو لیتے ہو؟ نہیں نہیں ٹھیک ہو گئی ہوگی آپ تو. نہیں نہیں لے آؤ میری آئس کریم, مجھے وہ میں نے آئس کریم لے لی ہے. باقی جو میلٹ آئس کریم تھی, جو ٹھیک ٹھاک آئس کریم وہ میں نے لے لی ہے, اور جو میلٹ تھی وہ میں نے فریزر میں رکھ دی ہے. اور ہم کریں گے میری فیوریٹ پارٹی. یس, اور اب مجھے پتہ لگا کہ میری آئس کریم میں میلٹڈ تھی اور میں نے وہ کھول دی اور وہ ساری پک اپ دی, اور میں نے کھائی نہیں اور پھر فریزر میں رکھ دی. اور اب ہم یہ کھا رہے ہیں. اب ہے ہمارا مووی ٹائم. کٹپا نے باہوبلی کو کیوں مارا, مجھے کیا پتا. آئی ریئلی ڈونٹ نو دا آنسر کہ کٹپا نے باہوبلی کو کیوں مارا. اگر آپ میں سے کسی کو بتایا تو کمنٹس کر کے ضرور بتائیں. اور یہاں پر ہماری ہو رہی ہے مووی پارٹی. دیکھیں دیکھ رہی ہو رہی ہے, اینڈ اٹس ٹائم ٹو ایٹ کرنٹ کینڈیز. مومی یہ لو. چلو اب مومی میں ایک چیلنج کرنے لگی ہوں. اب میں مومی کو دوں گی یہ والی ٹافی, اور ہم اس کا ریئیکشن نوٹ کریں گے. اور یہ آلریڈی میں نے کھول لیا ہے. یہ لو. ٹوٹ گئی ہے ساری, کھلی نہیں رہی. اور میں یہاں کھا رہی ہوں ٹوٹی پھوٹی فریسٹ آئس کریم. آج کا بلاگ یہیں پہ اینڈ ہوتا ہے, ملتے ہیں کل کے بلاگ میں. اور امید کرتی ہوں کہ آنے والے بلاگ جو ہیں وہ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہوں گے. تو میرے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.